अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल जॉबीज़ लिंक पर वेलकम करता हूं। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो अपने प्यारे भाइयों को बताता चलूं कि लिटरेसी एंड नॉन फार्मल बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट ने टीचर्स की बहुत अच्छी वैकेंसियों का इजरा कर दिया है, जिसमें पूरे पंजाब से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत मज़े की बात यह है कि मैट्रिक वाले कैंडिडेट भी टीचर्स की असामियों पर अप्लाई कर सकते हैं। तो मेरे साथ रहिएगा, मैं आपको बताऊंगा कि आपने अप्लाई किस तरह करनी है, आपकी क्वालिफ़िकेशन कितनी होनी चाहिए, एज लिमिट कितनी होनी चाहिए। तो इन तमाम बातों को डिस्कस करते हैं एक ही वीडियो में। एडवर्टाइजमेंट पर चलने से पहले जिन भाइयों ने हमारे यूट्यूब चैनल जॉबीज़ लिंक को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जॉब्स के हवाले से लेटेस्ट वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँच सकें। तो चलते हैं एडवर्टाइजमेंट पर। तो प्यारे भाइयों, आप देख सकते हैं कि एडवर्टाइजमेंट ओपन हो गई है। असातिज़ा दरकार हैं। तो मैंने आपको पहले बता दिया है कि लिटरेसी एंड नॉन फार्मल बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट ने बहुत ही अच्छी वैकेंसियों का इजरा कर दिया है टीचर्स की, जिसमें पूरे पंजाब से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो इस फर्स्ट पैराग्राफ में जो चीज़ बताई गई है वो ये है कि हुकूमत पंजाब डायरेक्टोरेट जनरल ऑफ लिटरेसी एंड नॉन फार्मल बेसिक एजुकेशन अहल उम्मीदवारों से ऑनलाइन दरख्वास्तें तलब करती है, ताकि उन्हें पंजाब के 36 अजला में बालगान के लिए ख्वानदगी के मराकज़ के क़याम के मंसूबे के तहत फ़ेज़ 2 में बतौर मुमकिना असातिज़ा रजिस्टर किया जा सके। तो ये चीज़ मैंने आपको पहले बता दी है कि टीचर्स की असामियाँ आ गई हैं, जिसमें पंजाब के 36 अजला में जो ख्वानदगी की शरह है उसको कम करने के लिए मराकज़ का क़याम होगा, जिसमें टीचर्स दरकार हैं। तो उनका नारा है कि पढ़ो लिखो तरक्की करो। दरख्वास्त देने के लिए दर्ज झैल अहलियत के मेयार पर पूरा उतरना ज़रूरी है। तो वो मेयार क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे फर्स्ट नंबर पर है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, अहलियत का मेयार क्या होना चाहिए। तो कैंडिडेट की जो एज लिमिट है 18 साल से 55 साल तक के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। जेंडर जेंस क्या होनी चाहिए, मेल और फीमेल, इसी तरह ख्वाजा सरा भी अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफ़िकेशन क्या होनी चाहिए, मिनिमम मैट्रिक होनी चाहिए, वो भी 50% मार्क्स के साथ। FA या ग्रेजुएट्स किया हुआ हो कंप्यूटर साइंस में। अगर आसानी के साथ मैं बता दूं तो यूँ है कि मैट्रिक वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने 50% मार्क्स लिए हुए हैं। FA वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह ग्रेजुएट्स वाले भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने कंप्यूटर साइंस में ग्रेजुएशन की हुई है। तो अगर डोमिसाइल की बात की जाए तो सुबह पंजाब वाले कैंडिडेट ही अप्लाई करने के लिए अहल हैं। अगर शनाख्ती कार्ड की बात की जाए तो प्यारे भाइयों वो लाजमी है। तो जिन प्यारे भाइयों का ID कार्ड नहीं बना हुआ तो वो इन असामियों पर अप्लाई नहीं कर सकते। अगर माहाना मुआवजे की बात की जाए तो 12,500 रुपया आपका माहाना मुआवजा होगा। तो उम्मीद करता हूँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो अहलियत का मेयार है वो आपको समझ आ गया होगा। तो नीचे चलते हैं दरख्वास्त देने के तरीके की तरफ। तो हाउ टू अप्लाई, तो इसकी उन्होंने 3 कंडीशंस बता दी हैं, वो फर्दन आपको समझा देता हूँ। तो सबसे फर्स्ट नंबर पर यह चीज़ बताई गई है कि उम्मीदवार महकमा की वेबसाइट https://literacy.punjab.gov.pk पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करें। तो प्यारे भाइयों, अगर आप आसानी चाहते हैं तो आज ही विज़िट करें www.jobizlink.pk। मुतलका जॉब्स को ओपन करके आप आसानी के साथ अप्लाई नाउ वाले बटन को क्लिक करके ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो नेक्स्ट कंडीशन उन्होंने ये बता दी है कि रजिस्ट्रेशन के अमल को आसान बनाने के लिए वेबसाइट पर वीडियो ट्यूटोरियल दस्तयाब है। आप वीडियो देखकर भी ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। असातिज़ा को मुख्तलिफ अक़साम के ALCS, जनरल, सियत, ज़राअत, लाइव स्टॉक, जेल और माइनर्स एंड मिनरल्स के लिए मुंतखब किया जाएगा। तो ये उन्होंने कुछ टर्म्स बता दी हैं जिसमें आपको मुंतखब किया जाएगा। तो उम्मीद करता हूं कि आपको दरख्वास्त देने का तरीका समझ लग गया होगा। तो नीचे टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, शराइत व ज़वाबित क्या होनी चाहिए। सबसे फर्स्ट नंबर पर यह चीज़ बताई गई है कि असातिज़ा को मुकम्मल तौर पर पार्ट टाइम वक्ती अजाज़ी कंट्रैक्ट की बुनियाद पर 6 माह
غیر توسیع پذیر کے لیے اس ضلع تحصیل یا یونین کونسل میں تعینات کیا جائے گا جہاں امیدوار مستقل رہائش رکھتا ہو۔ تو سب سے اچھا پوائنٹ یہ ہے کہ یہ کنٹریکٹ بیس پر ویکنسیاں ہیں، وہ بھی پارٹ ٹائم ہے۔ اگر آپ فرسٹ ٹائم کسی اپنی جاب کر رہے ہیں تو اس کو بھی آپ کنٹینیو رکھ سکتے ہیں۔ یہ 6 منتھ کے لیے ہے، ایکسٹینڈیبل نہیں ہے، صرف اور صرف 6 منتھ کے لیے ہے۔ آپ کی تعیناتی کہاں ہوگی؟ آپ کے اپنے ڈسٹرکٹ میں، آپ کی اپنی تحصیل میں اور آپ کی ہی اپنی یونین کونسل میں آپ اپنی خدمات سر انجام دیں گے ایز اے ٹیچر۔ نیکسٹ ٹرم ہے کہ منتخب شدہ اساتذہ کو خواندگی مرکز کے قیام کے لیے مناسب سائز کا ایک کمرہ خود فراہم کرنا ہوگا اور متعلقہ لٹریسی موبلائزر کے ساتھ رابطے میں رہ کر مرکز قائم کرنا ہوگا۔ منتخب ہونے کے بعد ایز اے ٹیچر منتخب ہونے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ خواندگی مرکز کے قیام کے لیے مناسب سائز کا ایک کمرہ خود تیار کرنا ہے۔ تیار کرنے سے مراد یہ ہے کہ آپ نے فراہم کرنا ہے متعلقہ لٹریسی موبلائزر کے ساتھ رابطے میں رہ کر۔ تو نیکسٹ ٹرم یہ ہے کہ اپلائی کرنے کی جو آخری تاریخ ہے وہ 17 اکتوبر 2025 ہے۔ آپ نے اپلائی کرنا ہے وہ بھی آن لائن۔ تو آن لائن اپلائی کرنے کا طریقہ آپ کے بھائی نے آپ کو بتا دیا ہے کہ آج ہی وزٹ کریں www.jobeaslink.pk، متعلقہ ویب سائٹ کو اوپن کر کے متعلقہ جابز کو اوپن کر کے آپ آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو نیکسٹ کنڈیشن انہوں نے بتا دیا ہے کہ ہاتھ یا کوریئر یا ڈاک کے ذریعے بھیجی گئی درخواستیں قابل قبول نہیں ہوں گی۔ تو بتا چکا ہوں کہ آپ نے آن لائن اپلائی کرنی ہے۔ منتخب اساتذہ کو لازمی طور پر 25 سے 30 ناخواندہ افراد عمر 16 سال یا اس سے زائد کا ایک گروپ رجسٹر کر کے ان کی تفصیل NFEMIS پورٹل پر درج کرنا ہوگی اور متعلقہ لٹریسی موبلائزر کے ساتھ رابطے میں رہنا ہوگا۔ جو کینڈیڈیٹ ایز اے ٹیچر منتخب ہو جائیں گے تو ان کا پہلا فرض یہ ہے کہ وہ 25 سے 30 ناخواندہ افراد کی رجسٹریشن کرائیں گے، ایک گروپ بنائیں گے ان کا اور ان کی رجسٹریشن کر کے NFEMIS پورٹل پر درج کریں گے تاکہ ایز اے ایویڈنس ثابت ہو چکے کہ آپ اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں ٹرمز اینڈ کنڈیشنز آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی۔ تو نیچے نوٹ دیا ہوا ہے وہ چیک کر لیتے ہیں۔ فرسٹ نمبر پر یہ چیز بتائی گئی ہے کہ ناخواندہ افراد کو خواندہ بنانا ایک عظیم مقصد ہے، اس لیے خود اٹھ کر خدمت کا جذبہ رکھنے والے نئے فارغ التحصیل امیدواروں کو درخواست دینے کی ترغیب دی جاتی ہے۔ تو سیکنڈ ٹرم ہے کہ کسی بھی قسم کے سوالات کے لیے امیدوار مدرجہ ذیل نمبر، تو انہوں نے نمبر بھی مینشن کر دیا ہے، پر دفتر کے اوقات صبح 9 بجے تا شام 5 بجے سوموار تا جمعہ میں رابطہ کر سکتے ہیں۔ منڈے ٹو فرائیڈے آپ ان نمبروں پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ کسی بھی قسم کا آپ کا سوال ہو یا ذہن میں الجھن ہو تو آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، وہ آپ کو گائیڈ لائن فراہم کر دیں گے۔ تو پیارے بھائیو، امید کرتا ہوں اس پوری ایڈورٹائزمنٹ کی آپ کو سمجھ لگ گئی ہوگی۔ تو دوبارہ بتاتا چلوں کہ لٹریسی اینڈ نان فارمل بیسک ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں اساتذہ کی بہت ساری ویکنسیوں کا اجرا ہو گیا ہے، جس میں 36 اضلاع جو پنجاب کے ہیں ان سے کینڈیڈیٹ اپلائی کر سکتے ہیں۔ ان کو کیا ہوگا، اپنے ڈسٹرکٹ، اپنی تحصیل اور اپنی ہی یونین کونسل میں تعینات کیا جائے گا تاکہ ناخواندہ افراد کو خواندہ بنایا جا سکے۔ تو پیارے بھائیو، بہت اچھی ویکنسیاں آئی ہوئی ہیں ٹیچرز کی، تو اپلائی کر لیں۔ اللہ پاک بہتری فرمائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ پاک آپ کو کامیابی و کامرانی سے ہمکنار فرمائیں گے۔ امید کرتا ہوں میری آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ فی امان اللہ۔